सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। वेलकम बैक नाज़रीन, उसी टॉपिक पर डिस्कशन जारी रखेंगे। सौतेली माँ का जो मासूम बच्चों पर 5 महीने तक जो तशद्दुद था, जिस्मानी तशद्दुद, प्यासा रखा, भूखा रखा और फिर जंजीरों से बांध के रखा। और फिर मैं उस बात को रिपीट कर दूं, जो जस्टिफिकेशन दी गई थी वो ये दी गई कि बच्चे शरारत करते थे, घर में गंदगी फैलाते थे। ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। इस पर हमें ज्वाइन कर चुके हैं समाजी रहनुमा हैं सारिम बर्नी साहब। सारिम साहब, बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम के लिए आपने वक्त दिया। सारिम साहब, ये माशरती अक़दार किस तरफ जा रहे हैं? ये क्या किस चीज़ की अक्कासी कर रहे हैं? ये सौतेली माँ का तो एक बड़ा मकाम है, रुतबा है, उसकी ममता जो है वो किसी की मिरास नहीं है। ये आप मुझे समझाने में मदद करें सर कि ये कौन सी माँ है जो इस तरह का तशद्दुद कर रही है बच्चों पर? देखें भाई, बात यह है, जब हमारा कानून, हमारा निज़ाम ऐसा होगा कि जिसके साए तले हमें यानी मुजरिम होते हुए तो तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा, मजलूम होते हुए कोई हमदर्दी नहीं मिलेगी, तो ये चीज़ें जन्म लेती रहेंगी, फ़रोग़ पाती रहेंगी। हमारे यहाँ जब महल्ले के लोग निकले, उन्होंने शोर मचाया, उन्होंने रेंजर्स बुलाई, और ये देखिए रेंजर्स बुलाई है, रेंजर्स ने रिकवर किया है, पुलिस ने नहीं किया। रेंजर्स ने निकाला, जारी बात है पुलिस को देना था, पुलिस को दिया, पुलिस वालों ने उसी माँ के हवाले वो बच्चे कर दिए। वो वीडियो देखने के बाद किसी भी सूरत, किसी भी तरीक़ेकार के तहत क्या वो बच्चे उस माँ के हवाले करने चाहिए? और अगर करने चाहिए तो फिर हम इस वक्त अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं, हमें इस पर बात और बहस नहीं करनी चाहिए, हमें छोड़ देना चाहिए बिल्कुल इसको। मैंने अपनी टीम भी भेजी, लेकिन पहले तो थाने वाले इस बात से ही मुनकिर थे, नहीं हमारे पास तो कोई ऐसा वाक़या ही नहीं हुआ है, गुलबर्ग के हदूद में तो कोई ऐसा वाक़या ही नहीं हुआ है। आप ये तो देखिए कि जुर्म को किस तरीके से सहारा दिया जा रहा है पुलिस की तरफ से। तो ये चीज़ें जब हम दिखाएंगे और देखेंगे और सहेंगे, तो किस तरीके से हम कहेंगे कि हम इन चीज़ों को काबू कर लेंगे? फिर ये चीज़ें काबू नहीं होंगी, वैसे ही काबू से बाहर हो चुकी हैं। और आइंदा जो कुछ होने जा रहा है, फिर आप तसव्वुर नहीं कर सकते। हमारे पास 4-6 दिन पहले जो केस आया वो भी देखा होगा आपने, बिल्कुल जो सर। उसकी माँ के शौहर ने उन बच्चियों के साथ जो कुछ जुल्म किया, ठीक है ना, ये जुल्म के बावजूद ऐसे। लेकिन सारिम साहब, ये आप समझते हैं कि ये मामूली कैफियत है इन लोगों की जो इस तरह के रवैये इख्तियार करते हैं और इस तरह का तशद्दुद करते नजर आ रहे हैं, कि ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं, मासूम कमसिन बच्चे, 4 से 10 साल के दरमियान के बच्चों की उम्र बताई जा रही है, इनके साथ ये जंजीरों से बांधने वाला सलूक, खाना नहीं देना, पानी नहीं देना, ये समझते हैं कि ये मामूली कैसे कोई? देखें, यहाँ तक के बात मुझे समझ में आती है कि माँ काम पे जाती थी, ये मैं ये भी ये कह रहा हूँ कि ये यकीनन सिखाने वाले ने सिखाया होगा, मैं क्या बताऊँ किसने सिखाया होगा। खैर, मैं चले यहाँ तक मान लेता हूँ कि वहाँ तक के बात समझ में आती है कि तुम बांध के चली जाती हो ताकि ये बाहर निकल के किसी की कोई चीज़ ना चोरी करें। लेकिन महल्ले वाले ने भी किसी ने ऐसी कोई बात नहीं बताई कि ऐसा करते हैं। दोएम, आपको पता है, मेरे खुद मैं यकीन जाने में जिस वक्त वीडियो देख रहा था, मैं रो पड़ा कि वो बच्चा जब जंजीर से उसको खोला है उस आदमी ने, पड़ोसी ने, तो इतनी धीमी सी आवाज में कह रहे खाना दे दो मुझे, उसकी हड्डियां निकली हुई है दोनों बच्चों की। ये क्या कर रही है ये औरत? और हम उस औरत के हवाले वो बच्चे कर रहे हैं कि क्या हो गया हमारे माशरे को, हमारे निज़ाम को, हमारे कानून को, हमारी पुलिस को क्या हो गया है? एक राह चलते इंसान को तो रोकती है, उसके साथ सब कुछ होने के बावजूद चाय पानी मांग लेती है, और एक ऐसे मुजरिम के हवाले बच्चे कर रही है जिससे आइंदा पता नहीं क्या वो आगे जाके इन बच्चों के साथ क्या करे। क्या उम्मीद है आपको? अब अगर वो कहीं मार के किसी नाले में मिलते हैं, फिर हम रो रहे होंगे उस पर, या उसको फिर ले जाकर के इससे बदतरीन तशद्दुद करती है तो फिर हम रो रहे होंगे। हम कब जिंदा होंगे? हम कब समझेंगे? हम कब जागेंगे? यहाँ सियासी पार्टियों के भी जो रोल में देख रहा हूँ, कोई ऐसा केस होता है तो जो हुकूमत में है वो कम आते हैं, जो हुकूमत में नहीं है वो ज्यादा हमदर्द बन के आते हैं ताकि उनकी जो है ना तख्ते उलट सके। ये क्या कर रहे हैं हम लोग? ये कैसे हमारे लीडर्स हैं? ये कैसे हमारे कानून, हमारे निज़ाम है? हमें अब बोलना पड़ेगा, और बोल तो रहे हैं, अब हमें कुछ करना पड़ेगा, हमें कदम बढ़ाने पड़ेंगे, हमें एक होना पड़ेगा। अगर ये कानून हमारा साथ नहीं देता तो हम एक दूसरे का साथ देंगे और ऐसी चीजों में जो है ना कूदेंगे और इसको निकालेंगे और इस पे कार्रवाई करेंगे। सारिम साहब, क्या समझते हैं आप कि जिस तरह ये बच्चों के साथ नारवा सलूक रखा गया है,
تشدد کیا جا رہا ہے اتنی کم عمر کے اندر، اور پھر فرسٹریشن، ڈپریشن جو بھی کہیں اس عورت کا، یا پھر اس کی دماغی توازن تو میں سمجھتا ہوں بالکل بیلنس نہیں ہے میری نظر میں، تو میرا تو تجزیہ یہاں پر یہ ہے. اگر وہ اس طرح کا فرسٹریشن بچوں پر اتار رہی ہے، کیا سمجھتے ہیں مستقبل کے اندر یہ جو مستقبل کے معمار ہیں بچے ہمارے، یہ جو گلدستہ ہیں، یہ آگے فرسٹریشن پھر سوسائٹی پہ نکالیں گے؟ میرے بھائی میں اس کو نہ دماغی مریض سمجھتا ہوں، نہ میں اس کو فرسٹریشن سمجھتا ہوں. یہ صرف لا قانونیت ہے ہمارے معاشرے میں، ہمارے ذہنوں میں. میں کہہ رہا ہوں نا، وہ جو جہالت اس ماں میں پائی جاتی ہے، دماغی جہالت، ہمارے پولیس والوں نے کیا کیا؟ کیا کوئی مختلف جہالت تھی اس کے اندر؟ اللہ تو ہم سے کیا کہتا ہے کہ روکو، روک نہیں سکو تو بولو، بول نہ سکو تو اس کو برا سمجھو. تو یہ تو اس اقتدار میں بیٹھے لوگ ہیں، طاقت والے، جو روک سکتے ہیں پھر بھی نہیں روک رہے، پھر بھی اسی مجرم کے حوالے کر رہے ہیں. تو پھر کیا آپ بتا رہے ہیں؟ پھر ہمیں ایسے تھانے، ایسے پولیس، یا اس کا تماشا اتنا بڑے لگانے اور دکھانے کی کیا ضرورت تھی؟ کیوں آئی رینجرز نہیں آنا تھا؟ کیوں لے گئی پولیس نہیں لے جانا تھا؟ سب کچھ ویسے ہی کرنا تھا. تو اور پولیس پھر کہاں سوئی ہوئی تھی؟ اگر اتنی ہونہار پولیس سے بہت سمجھداری رکھتی ہے تو پھر 5 مہینے وہ بچے زنجیروں سے بندھے رہے. کدھر تھی وہ پولیس؟ کیا کر رہی تھی وہ پولیس؟ کیا ان کا انٹیلیجنس نیٹ ورک ہے؟ کیا ان کا نظام ہے؟ تھوڑا سا اگر یہ اپنے گربانوں میں بھی جھانکے نا، میرا خیال ہے تو جرم بڑی تیزی سے کم ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن جہاں کچھ ملنا نہیں ہے، جہاں کچھ حاصل نہیں ہے، ادھر ٹائم کیوں ضائع کریں؟ ادھر کیس کیوں بنائیں؟ ادھر جیب سے خرچے کیوں کریں؟ مسئلہ سارا یہ ہے. نہیں سر، آپ ماشاءاللہ سماجی رہنما ہیں، سماجی کاموں میں سب سے آگے رہتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں سماجی رہنماؤں کا اس پر کیا موقف ہے؟ کیا اسٹینڈ لیا جائے گا اس عورت کے خلاف بھی؟ میں تو کہتا ہوں اب جس پولیس والے نے ہینڈ اوور کیا اس کے بھی خلاف اسٹینڈ ہونا چاہیے. تو آپ جائیں گے پھر اس کے خلاف کیا بالکل میں کارروائی جاؤں کریں گا. گے؟ میں جناب پٹیشن لگاؤں گا. آج تو شام ہو گئی تھی، کل انشاءاللہ آپ دیکھیں گے پٹیشن لگاؤں گا میں اس کے خلاف جا کر کے. کیسے پولیس کو اختیار تھا؟ مجسٹریٹ کے سامنے تو پیش کرتے، کم از کم مجسٹریٹ کو تو بتاتے، کسی بھی شیلٹر ہوم میں دیتے، کسی بھی اس سے دوری میں رکھتے ماں کو، کوئی سزا کا نظام بناتے، کوئی ماں کو 1-2 دن تھانے بٹھاتے، پوچھتے تو صحیح تو نے کیا کیا. اچھا، آپ نہیں سمجھتے اگر تمام سماجی رہنما جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، اگر اس کو پریشرائز کیا جائے اس ایشو کو، تو پھر ہو سکتا ہے تیزی سے کارروائی ہو اس پر؟ جناب کوئی آتا ہے یا نہیں آتا مجھے نہیں پتا. میں تو اپنا فرض نبھاؤں گا. آپ جائیں گے؟ میں تو آپ کو آگے بڑھتا ہوا نظر آؤں گا. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ہم آپ کے ساتھ ہیں اس نیک کاوش کے اندر کہ اگر معاشرے سے برائی کا خاتمہ کیا جا رہا ہے. سماجی رہنما سالم برنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے اس بات کی جو ہے وہ یقین دہانی کروائی ہے کہ کل اس پولیس آفیسر، اس اہلکار کے خلاف بھی جو ہے وہ پٹیشن دائر کی جائے گی جس نے ماں کے ہینڈ اوور دوبارہ بچوں کو کر دیا ہے. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا اس کے اوپر جو ہے وہ رد عمل سامنے آتا ہے، کیا معاملہ سامنے آتا ہے. بہت افسوسناک معاملہ ہے یہ، اس پر مذمت کرتا ہوں میں، اور دوبارہ سے ریکویسٹ کرتا ہوں والدین سے کہ بچوں کے ساتھ نرمی سے پیش آیا جائے. بہرحال وقفہ لوں گا، اس کے بعد ایک اور اسٹوری پر بات کریں گے.